अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राजा शौकत और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम कैपिटल स्पेशल। आज आपसे बात करेंगे मंडी बहाउद्दीन का सपूत है ताहिर अब्बास तारड़ को कहा जाता है। मंडी बहाउद्दीन शेरों की धरती है, मुखलस लोगों की धरती है, दोस्तों के दोस्त। और पूरी दुनिया में पूरे पाकिस्तान में इसकी यही पहचान है कि यहाँ के जो लोग हैं मंडी बहाउद्दीन की धरती के, वो दोस्त निभाना जानते हैं, जिसके साथ चलते हैं, आखिरी हद तक चलते हैं। और जिसका मुकाबला करें, राजा पोरस का किला था टिब्बा मोंग मंडी बहाउद्दीन में, और आज से तकरीबन 2500-2600 साल पहले वहाँ पे सिकंदर आज़म ने हमला किया, तो उसका किसी ने मुकाबला नहीं किया। उसका मुकाबला किया तो राजा पोरस ने उसका मुकाबला किया, और उसको इतना उसका मुकाबला भरपूर तरीके से किया कि वो वहाँ पे ज़ख्मी हो गया, और आगे जाके उसी ज़ख्म की वजह से सिकंदर आज़म की जो है वो मौत वाक़या हो गई। तो यहाँ से अगर देखा जाए तो मंडी बहाउद्दीन की जो धरती है, जहाँ से मैदानी इलाका शुरू होता है पोठवार से आगे, तो वो उसकी एक तारीख़ रही है। चंद दिन पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज था, जो पेशावर से चला, पंजाब से भी लोग आए डी चौक के लिए, तो उसमें एक आपने कंटेनर के ऊपर से एक जो बंदा दुआ मांग रहा था या जो भी नमाज़ पढ़ रहा था, तो उसको नीचे गिराया गया। तो तकरीबन कोई 24-36 घंटे तो एक वो कंपेन चली, ख़ास करके जो पीटीआई के जो प्रो यूट्यूबर थे उन्होंने चलाई, कि दावे भी किए गए कि वो जो ऊपर से शख्स गिरा था जहाँ भाग हो गया। लेकिन यूं ही वो वीडियो वायरल हुई, और जो ऊपर से गिरने वाला शख्स था जिसका नाम ताहिर अब्बास तारड़ फ्राम मंडी बहाउद्दीन था, तो वो उसके दोस्तों ने उसकी ज़ख्मी हालत में एक जो तस्वीर है जिसमें उसकी टांगें भी टूटी हुई हैं, प्लास्टर लगा हुआ है, और उसके जो दोनों बाजू हैं वो भी टूटे हुए हैं, उनके दोस्तों ने वो वायरल कर दी। एक जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि वो उस कंटेनर से गिर के वो मर गया, लेकिन वो उसकी जान बिल्कुल ठीक थी और वो सही सलामत था, ज़ख्मी बिल्कुल था, वो बेड पे था। उसके बाद क्या हुआ कि जब यूं ही पता चलता गया, वायरल वीडियो हुई, तो उस वालों के साथ कोई सख्ती की गई इंतज़ामिया की तरफ से। लेकिन उसके भाई की यूं ही एक वीडियो आई, रिक्वेस्ट की गई चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से और मौजूदा जो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं उनसे एक अपील की गई कि हमारे जो घर वाले हैं, मेरे वालिदैन बूढ़े हैं, आप लिहाजा उनसे मेहरबानी करें, उनको आप छोड़ दें, उनका इसमें कोई गलती नहीं है। अगर वो ताहिर अब्बास गया भी है तो उसने उसकी सज़ा उसको मिल गई है, उसकी टांगें और जो बाजू हैं वो टूट गए हैं। तो मैं आपसे अपील करता हूँ। उसके भाई ने अपील की और हुकूमत ने वो मान भी ली और उनको छोड़ दिया। उसके बाद क्या होता है कि जो ताहिर अब्बास है आज पेशावर पहुँच जाता है केपी के, और वहाँ पे उसका जिस तरह इस्तकबाल किया गया, एक जैसे आप उनकी नज़र में तो वो गाजी ही होगा, लेकिन ये सियासी चीज़ें होती हैं, ये चलती रहती हैं। ये आज की नहीं बात, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनी थी भुट्टो दौर में, तो उस वक़्त से मंडी बहाउद्दीन के जो लोग हैं उन्होंने कुर्बानियाँ भी दी हैं, और स्टेजों पे और हर जगह पे उन्होंने अपनी अपनी जो पार्टी सियासी उनके लिए कुर्बानियाँ भी दी हैं। लेकिन यह कि मंडी बहाउद्दीन की एक तारीख़ है कि वहाँ के जो लोग हैं वो बहादुर लोग हैं, वो मुकाबला करना जानते हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हों, चाहे वो पीटीआई के हों, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हों। तो वो उसका वर्कर जो है जिसके साथ होता है वो वहाँ पे अपना पूरी जान के साथ, अपनी जो है दिल गुर्दे के साथ एज ए वर्कर जो होता है वो उस पार्टी के साथ वो इतना मेहनत से और दिलजोई से काम करता है। तो ये एक चीज़ सामने आई है कि मंडी बहाउद्दीन के जो ताहिर अब्बास ने एक मिसाल कायम की है, और जैसे कि कहा जा रहा था जो हमारे पख्तून भाई हैं उनकी तरफ से कि पंजाब से कुछ लोग जो हैं वो उस तरह लोग नहीं निकले। लेकिन अगर देखा जाए तो जो ताहिर अब्बास है उसने, जो मंडी बहाउद्दीन का ताहिर अब्बास है, मुझे फ़ख्र है उस पर
اپنے منڈی بہاؤالدین ہونے پہ، کیونکہ اس نے پورے پنجاب کی جو ہے اس نے لاج رکھ لی ہے، اور اس نے دیکھے اتنے بڑے کنٹینر تھے کم از کم 30-40 فٹ اونچے، وہاں سے وہ گرا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی جان کی حفاظت کی، وہ زخمی ہونے کے باوجود بھی اس کی جان بچ گئی، اور آج وہ صحیح سلامت ہے، اور ہمیں اس کی گفتگو بھی آپ نے سنی۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اس نے کسی ادارے کے خلاف، ریاست پاکستان کے خلاف کوئی اس طرح کی بات نہیں کی۔ یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پارٹیاں جو ہوتی ہیں، یہ ورکر ہوتے ہیں، مختلف پارٹیوں کے ساتھ ہوتے ہیں، اپنا اپنا ہر ایک کا محبتیں ہوتی ہیں پارٹیوں کے ساتھ، لیکن اس نے کسی ریاست مخالف کوئی اس طرح کا بیان نہیں دیا۔ اس نے ریاست اور پاکستان سے محبت کی بات کی، اور اس سے ہمیں یہ سبق بھی ایک ملتا ہے، اس نے جو بیان دیا کہ ہمیں ایک ایز اے پارٹی ورکر جو ہوتا ہے اس کو اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ آپ جو ریاست مخالف بیانات ہیں یا گفتگو ہیں وہ کریں۔ ہر ایک پارٹی کی جو ورکرز ہیں انہیں کو اسی طرح جو طاہر عباس ہے، تارڑ ہے، اس کے نقش قدم پہ چلنا چاہیے، اور جواں مردی کے ساتھ اپنی پارٹی کے ساتھ ہر ایک بندہ رہے، اور اس کو حق بھی ہے، آئین پاکستان بھی اس کو یہ رائٹ دیتا ہے۔ لیکن ریاست پاکستان کے خلاف جس طرح طاہر عباس نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی، کوئی مخالف بات نہیں کی، پاکستان زندہ باد کے وہ نعرے بھی لگاتا ہے، پاکستان فوج کے بھی وہ نعرے لگاتا ہے، پاکستان فوج زندہ باد کے، تو یہی ہونا چاہیے۔ پارٹیاں جی آنی جانی ہوتی ہیں، لیکن جو ریاست ہوتی ہے اس نے قائم و دائم رہنا ہوتا ہے۔ ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ جو پاکستان ہے اللہ تعالیٰ اس کو تا قیامت شاد و آباد رکھے، اور پارٹیاں آتی جاتی رہتی ہیں، ورکر جو ہیں وہ ایک اس پارٹی سے گئے ادھر چلے گئے، ادھر سے آئے ادھر چلے گئے، کیونکہ پارٹیوں کے اندر بھی جو کافی چیزیں ہوتی ہیں، کسی ورکر کو وہ چیزیں پسند نہیں آتی ہیں، اور وہ پارٹیاں چھوڑ کے دوسری پارٹیوں میں چلی جاتی ہیں۔ تو سر جو ہے فخر سے بلند ہو گیا کہ اس نے پاکستان کے حق میں جو ہے بات کی ہے، اور جس سے پاکستان اور جو ہمارے پنجاب کی دھرتی ہے، ہماری منڈی بہاؤالدین کی دھرتی ہے، اس نے اس کا جو سر ہے فخر سے بلند کر دیا ہے، اور اس نے یہ بتایا ہے کہ جو پختون بھائی ہیں وہ بھی اپنی طرف سے نکلے تھے، لیکن جو پنجاب کی سرزمین سے طاہر عباس آیا ہے اس نے ایک کام قائم کر دیا ہے ہر پارٹی ورکرز کے لیے۔ تو دوستو، ہمیں پاکستان سے پیار بھی کرنا ہے، اور اپنی اپنی جگہ پر رہ کے اپنی پارٹیوں میں جو ایک سیاسی کوششیں ہیں وہ بھی اپنی کرنی ہے، جس پارٹی میں بھی بندہ ہو، لیکن ہم نے پاکستان کے خلاف بات نہیں کرنی، پاکستان کے خلاف کسی ایسے بیانیے کا ہم نے ساتھ نہیں دینا۔